अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों। माई सेल्फ तौफीक शेख। वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। अजीज़ तुलबा व तालिबात, अस्सलामुअलैकुम। आप सब लोगों का तौफीक शेख के यूट्यूब चैनल पर खैर मकदम करते हैं। खैर मकदम है बच्चों। आज हम 7वीं जमात का जनरल साइंस का तीसरा सबक, जिसका नाम है कुदरती वसाइल की खुसूसियत, इसका दूसरा पार्ट शुरू करते हैं बच्चों, हमने पहले पार्ट के आखिर में एक डैनियल बर्नौली का एक नज़रिया हमने देखा था। हमने डैनियल बर्नौली का एक नज़रिया देखा था इस सबक के पहले पार्ट के एंड में। क्या था वो नज़रिया, ज़रा याद कर लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं कि हवा की रफ्तार तेज़ हो तो इसका दबाव कम होता है, और हवा की रफ्तार कम हो तो दबाव ज़्यादा होता है, और हवा ज़्यादा दबाव से कम दबाव की तरफ बहती है। चलिए बच्चों, इसी के नज़रिए साबित करने के लिए, या इसी नज़रिए को और गौर से मुताला करने के लिए, इसी नज़रिए का और गौर से मुताला करने के लिए एक छोटी सी सरगर्मी करते हैं बच्चों। आप क्या कीजिए, 2 स्ट्रॉ लीजिए, स्ट्रॉ जिससे आप कोल्ड ड्रिंक वगैरह पीते हैं ना, वो स्ट्रॉ लीजिए। एक बड़ा स्ट्रॉ लीजिए, एक छोटा स्ट्रॉ लीजिए। बड़े स्ट्रॉ को पानी के गिलास में ऐसा उमूदन बिल्कुल कायमा जाविये की तरह खड़ा रखिए, और छोटे स्ट्रॉ को पानी के बाहर वाला जो स्ट्रॉ का सिरा है उसके साथ कायमा जाविया बनाते हुए, परपेंडिकुलर 90 दरिये का जाविया बनाते हुए उफकी तरीके से पकड़िए, आड़े तरीके से। और बच्चों क्या कीजिए, छोटे स्ट्रॉ में से आप ज़ोर से फूकिए। क्या होगा देखिए, आपको ऐसा लगेगा, ऐसा नज़र आएगा कि बड़े स्ट्रॉ में से फव्वारा निकलने लगा है बच्चों। ये फव्वारा क्यों पैदा होता है, कहाँ से फव्वारा निकला, चलिए देखते हैं बच्चों। जब आपने स्ट्रॉ में से आपने फूंक लगाई, या स्ट्रॉ में से फूंकने पर जो बड़े स्ट्रॉ के सामने की हवा है वो दूर ढकेली जाती है, और इस वजह से हवा का दबाव कम हो जाता है, और स्ट्रॉ के ऊपर के हिस्से के करीब हवा का दबाव फिज़ाई दबाव के बनिस्बत कम हो जाता है, और इससे कप का पानी ज़्यादा दबाव से कम दबाव की तरफ, यानी ऊपर के सिमत आ जाता है। यानी स्ट्रॉ के जो सामने वाला हिस्सा है ना, आपने फूंक लगाने पर वहाँ का फिज़ाई दबाव अतराफ़ के हवाई दबाव की बनिस्बत, हवा का दबाव अतराफ़ के फिज़ाई दबाव की बनिस्बत कम हो जाता है, और कप में का पानी वो कम दबाव की तरफ बहने लगता है, इसलिए वो पानी ऊपर की तरफ ढकेला जाता है, जो कि फव्वारे की शक्ल में आपको नज़र आता है। आप जितनी ज़ोर से फूकेंगे फव्वारा उतना बड़ा आपको नज़र आएगा बच्चों, ठीक है। ये स्ट्रॉ का ये फव्वारा जो हमने पहले पार्ट के एंड में देखा था ना, डैनियल ब्राउनी, उसके नज़रिए के मुताबिक काम करता है बच्चों। आया समझ में? तो ज़रा ये सरगर्मी कर देखिए बच्चों। ये सरगर्मियाँ करने के लिए घर में जो चीज़ें अवेलेबल हैं उसी की मदद से, और घर में बैठकर ये सरगर्मी कीजिए। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। जब 2 मकामात की हवा के दबाव में फ़र्क होता है तो हवा ज़्यादा दबाव से कम दबाव की तरफ बहती है।
ٹھیک ہے، ایسے وقت ہمیں ہوا چلتی ہوئی محسوس ہوتی ہے، یعنی ہوا زیادہ دباؤ کی طرف سے کم دباؤ کی طرف بہتی ہے تو ہمیں ہوا چل رہی ہے ایسا محسوس ہوتا ہے، یعنی ہوا کے دباؤ میں فرق کے نتیجے میں ہوا چلتی ہے۔ آیا سمجھ میں بچوں؟ ہوا زیادہ دباؤ کی طرف سے کم دباؤ کی طرف بہتی ہے، یعنی ہوا کے دباؤ میں فرق آیا تب ہوا چلتی ہے۔ اس تعلق سے آپ نے جغرافیہ کے سبق ہوائیں، اس میں آپ پڑھ سکتے ہیں بچوں، اس میں آپ کو مزید معلومات ملے گی، ہوا کی سمت، ہوا کا دباؤ۔ چلیے بچوں، سمجھ میں آیا؟ اب آگے اگلی سرگرمی کی طرف بڑھتے ہیں۔ بہت آسان اور مزیدار سرگرمی ہے بچوں۔ آپ ایک گلاس میں 3/4 برف کے ٹکڑے لیجیے، کانچ کے گلاس میں لیجیے تاکہ اور اچھا نظر آئے گا آپ کو، یا کوئی بھی گلاس میں لیں گے کچھ فرق نہیں پڑے گا۔ ایک گلاس میں 3/4 یعنی پون جسے آپ کہتے ہیں برف کے ٹکڑے لیجیے اور کچھ دیر رکھیے۔ کچھ دیر بعد آپ کو گلاس کے بیرونی حصے میں باہر کی جانب پانی کے قطرے نظر آئیں گے بچوں۔ بیرونی جانب پانی کے قطرے کہاں سے آ گئے؟ برف تو اندر ہے، کیوں آئے؟ دیکھیے ذرا، سوچیے اس بارے میں۔ سوچا آپ نے؟ بچوں جب آپ نے گلاس میں برف کے ٹکڑے ڈالے تو گلاس کے اطراف کی جو ہوا ہے وہ سرد ہو جاتی ہے، اور ہوا میں آبی بخارات موجود ہوتے ہیں، یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے۔ تو ہوا میں جو آبی بخارات موجود ہیں وہ بھی سرد ہو جاتے ہیں اور مخصوص درجہ حرارت پر وہ تکثیف پاتے ہیں اور پانی میں تبدیل ہوتے ہیں، اور یہ پانی آپ کو گلاس کے بیرونی حصے پر جمع ہوا نظر آتا ہے۔ آیا سمجھ میں؟ کیا ہے، جب آپ نے گلاس میں برف ڈالا تو اس کے اطراف کی جو ہوا ہے وہ سرد ہو گئی، ہوا میں آبی بخارات ہوتے ہیں وہ بھی سرد ہو گئے، اور ایک مخصوص درجہ حرارت پر ہوا میں موجود آبی بخارات تکثیف پاتے ہیں اور پانی کی شکل میں گلاس کے بیرونی حصے پر جمع ہو جاتے ہیں بچوں۔ آیا سمجھ میں؟ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ ہوا میں رطوبت کا تناسب مختلف مقامات پر مختلف ہوتا ہے، یعنی ہوا میں جو رطوبت ہے اس کا تناسب مختلف مقامات پر مختلف ہوتا ہے، اور ہوا میں موجود رطوبت کا تناسب اسی طرح ہوا میں موجود رطوبت کا تناسب ایک ہی جگہ کا لیکن مختلف اوقات میں مختلف ہوتا ہے، یعنی ایک ہی جگہ کا دن میں رطوبت کا تناسب الگ، صبح کے ٹائم میں، رات کے ٹائم میں رطوبت کا تناسب الگ، یعنی مختلف مقامات پر رطوبت کا تناسب مختلف ہوتا ہی ہے ہوا میں، اور ایک ہی علاقے کا الگ الگ وقت پر بھی رطوبت کا تناسب الگ الگ ہوتا ہے۔ دن کے میں رطوبت کا تناسب الگ، رات میں یا صبح رطوبت کا تناسب ہوا میں الگ۔ اسی لیے تو بچوں آپ نے مشاہدہ کیا ہوگا، رات میں آپ کو دور کی شے کی، ٹرین کی یا گاڑیوں کی آواز سنائی دیتی ہے، اور دن میں اتنی آسانی سے سنائی نہیں دیتی۔ یہ پوائنٹ ہم آگے اور ڈسکس کرنے والے ہیں بچوں، ابھی آگے بڑھتے ہیں۔ ہوا میں رطوبت کا تناسب اس کے آبی بخارات سنبھالے رکھنے کی صلاحیت پر منحصر ہوتا ہے۔ ہوا میں رطوبت کا تناسب اس کے آبی بخارات
संभाले रखने की सलाहियत पर मुनहसर होता है। यानी हवा में आबी बुखारात मौजूद होते हैं और इसी को संभाले रखने की सलाहियत पर हवा में रुतूबत का तनासुब मुनहसर होता है। आया समझ में? यानी हवा में रुतूबत का तनासुब इसके आबी बुखारात के संभाले रखने की सलाहियत पर मुनहसर होता है। रात या सुबह में जब हवा का दर्ज हरारत कम होता है तब इसमें आबी बुखारात संभाले रखने की सलाहियत कम हो जाती है। यानी जब रात में क्या दर्जा हरारत कम हो जाता है तो हवा का रुतूबत संभाले रखने का जो सलाहियत है वो कम हो जाती है और ऐसे वक्त हवा में मौजूद ज़ायद आबी बुखारात पानी के शक्ल में, पानी के कतरों के शक्ल में तब्दील होते हैं। इसको हम शबनम कहते हैं बच्चों। आया समझ में? क्या होता है कि रात को जब दर्जा हरारत कम हो जाता है तो हवा में मौजूद आबी बुखारात को संभाले रखने की सलाहियत कम हो जाती है और ऐसे वक्त हवा में मौजूद ज़ायद आबी बुखारात पानी के कतरों में तब्दील होते हैं और इसी को हम शबनम कहते हैं बच्चों। समझ में आया? और इसके बरक्स जैसा रात में होता है, इसके बरक्स दोपहर में जब हवा का दर्जा हरारत बड़ा हुआ होता है, सूरज की रोशनी निकलती है, सूरज की शुआएं ज़मीन पर पड़ती हैं तो हवा का दर्जा हरारत बढ़ जाता है और हवा की आबी बुखारात संभाले रखने की सलाहियत भी बढ़ जाती है। यानी जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ा दोपहर में वैसे वैसे हवा की आबी बुखारात संभालने की सलाहियत भी बढ़ जाती है और हवा की सलाहियत के बनिस्बत हवा में आबी बुखारात का तनासुब कम हो जाता है। यानी हवा की आबी बुखारात संभालने की जो सलाहियत है उसके बनिस्बत हवा में आबी बुखारात कम हो जाते हैं और ऐसे वक्त में हमें हवा खुश्क महसूस होती है, ड्राई महसूस होती है। आया समझ में बच्चों? अब इसी तरह बारिश के दिनों में और समंदर के किनारे जब हवा में आबी बुखारात का तनासुब बहुत ज़्यादा होता है तो हमें हवा मरतूब महसूस होती है। बारिश के दिनों में देखिए कैसा महसूस होता है, हमें मरतूबियत ज़्यादा महसूस होती है हवा में। क्यों? क्योंकि हवा में आबी बुखारात की तादाद बढ़ जाती है और ऐसे ही समंदर के अतराफ की जो हवा होती है, समंदर के किनारे की जो हवा होती है उसमें भी मरतूबियत ज़्यादा होती है बच्चों। आया समझ में? चलिए बच्चों, अब इसी बिना पर एक सवाल का जवाब दीजिए, गौर कीजिए। मौसम गर्मा में गीले कपड़े जल्द सूख जाते हैं लेकिन बारिश के मौसम में जल्द नहीं सूखते। ऐसा क्यों होता है बच्चों? गौर कीजिए। ऊपर जो हमने रुतूबत का डिस्कशन किया है, दर्जा हरारत का डिस्कशन किया है, उसी में इसके जवाब छुपे हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और एक छोटी सी एक्टिविटी कीजिए जो अक्सर आप करते ही होंगे घर में खेलते कूदते वक्त। एक चौड़े बर्तन में जिसका मुंह चौड़ा हो उसमें पानी लीजिए और उसमें एक बॉटल तिरछी डुबोइए जिसका मुंह पर कॉर्क लगाना हो। एक बॉटल तिरछी कर दीजिए पानी में। क्या होता है? जैसे कि शक्ल में दिखाया गया है, आपने देखा ही होगा कि हवा में से पानी में से बुलबुले नज़र आते हैं आपको। आपने ये एक्टिविटी की ही होगी बचपन में कि चौड़े बर्तन में बॉटल डुबोइए और बॉटल को तिरछा कीजिए।
اس میں سے بلبلے آتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں۔ ایسا کیوں ہوتا ہے بچوں؟ سوچئے ذرا۔ اب ایسے ہی آپ نے جب دوسری ایکٹیویٹی، جب آپ غبارے کو پھولتے ہیں یا غبارے میں ہوا بھرتے ہیں تو غبارہ پھول جاتا ہے۔ غبارے میں یہ تبدیلی کیوں ہوتی ہے؟ دیکھیے، جواب دینے کی کوشش کیجئے۔ چلیے اب آگے بڑھتے ہیں۔ ابھی ہم نے جو دیکھا، درج بالا مختلف اعمال کے ذریعے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہوا جگہ گھیرنا، مخصوص جسامت، وزن اور کمیت کا پایا جانا ہوا کی مختلف خصوصیات ہیں۔ ہم نے جو اتنی ایکٹیویٹیاں کی ہیں نا، غبارے کی، بوٹل پانی میں ترچھے ڈالنے کی، بلبلے نظر آتے ہیں، غبارے کو پھولنے کی وجہ سے، ہوا ڈالنے کی وجہ سے غبارہ پھول جاتا ہے، یا پہلے پارٹ میں بھی ہم نے جو مختلف سرگرمیاں کی ہیں، ان سب سرگرمیوں سے کیا پتہ چلتا ہے؟ ہوا کی مختلف خصوصیت کا پتہ چلتا ہے۔ کیا ہے وہ خصوصیت؟ ہوا جگہ گھیرتی ہے، ہوا جسامت رکھتی ہے، وزن اور کمیت بھی رکھتی ہے۔ یہ ہوا کی مختلف خصوصیت ہے بچوں آپ کو پتہ ہی ہے، اور ہم بار بار پڑھ بھی رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں کہ ہوا چند گیسوں اور گرد، دھوئیں اور آبی بخارات کے بے حد محیط ذرات کا آمیزہ ہے۔ بچوں جب اس آمیزے پر روشنی کی شعاعیں ان محیط ذرات پر پڑتی ہیں تو ذرات روشنی کے تمام سمتوں میں پھیلا دیتے ہیں۔ جب روشنی ان ذرات پر پڑتی ہے تو یہ ذرات روشنی کو تمام سمتوں میں پھیلا دیتے ہیں۔ اس قدرتی عمل کو روشنی کا انتشار، اسکیٹرنگ آف لائٹ کہتے ہیں۔ آیا سمجھ میں بچوں؟ ذرا اور ایک بار سمجھتے ہیں کہ ہوا میں مختلف گیسیں موجود ہوتی ہیں، گرد، آبی بخارات، دھوئیں، یہ تمام دھواں وغیرہ بہت ساری چیزوں کا آمیزہ ہے ہوا میں گیسیں، گرد، دھوئیں اور آبی بخارات موجود ہوتے ہیں۔ اب جب اس پر روشنی پڑتی ہے تو یہ جو محیط ذرات ہیں نا بچوں، روشنی جب ان محیط ذرات پر پڑتی ہے، گرد کے وغیرہ، تو یہ محیط ذرات اس روشنی کو تمام سمتوں میں پھیلا دیتے ہیں، اور روشنی کے اس پھیلنے کے عمل کو، یہ قدرتی عمل ہے، اس قدرتی عمل کو کیا کہتے ہیں؟ روشنی کا انتشار، اسکیٹرنگ آف لائٹ۔ یہ کہاں نظر آتا ہے بچوں؟ آپ دیکھیے گھر میں اگر آپ کے دھواں وغیرہ ہوتا ہے تو آپ ٹارچ وغیرہ جلائیے، آپ کو دھوئیں میں سے وہ ٹارچ کی روشنی دکھائی دیتی ہے۔ ایسا لگائیے آپ کھلے اس میں تو آپ کو روشنی نہیں دکھائی دے گی، لیکن مطلب روشنی کا اشاعت نہیں نظر آئے گا۔ لیکن دھوئیں وغیرہ میں جب آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو روشنی کا اشاعت نظر آتا ہے۔ یہ اسکیٹرنگ آف لائٹ کی وجہ سے ہوتا ہے بچوں، روشنی کے انتشار کی وجہ سے۔ یہ کیوں ہوتا ہے؟ ہوا میں موجود گرد، مختلف گیسوں کے جو محیط ذرات ہیں وہ روشنی کو مختلف سمت میں، تمام سمت میں پھیلاتے ہیں، اور یہ قدرتی عمل انتشار نور کہلاتا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، تو یہاں پر ہم اس سبق کا دوسرا پارٹ ختم کرتے ہیں۔ تیسرے پارٹ میں ہم اگلی چیزیں دیکھتے ہیں بچوں۔ اللہ حافظ۔